ख्वाहिशात को कंट्रोल करना सीख लेता है, क्योंकि इंसान और ख्वाहिश के बीच दो ही किस्म के रिलेशनशिप होते हैं, या तो हम अपनी डिजायर्स को कंट्रोल करें या हमारी डिजायर्स हमें कंट्रोल करें। और इंसान की डिजायर्स चूंकि अगर उसके कंट्रोल में ना रहें, पूरी जिंदगी क्राइसिस का शिकार हो जाती है। लेकिन जब एक शख्स तौहीद को मानता है, इसका मतलब यह कि वो अपनी ख्वाहिशात को खुदा के सामने सरेंडर करता है और खुदा की पसंद के मुताबिक गॉड ओरिएंटेड या गॉड सेंटर्ड लाइफ गुजारता है, तो ऐसा इंसान अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करना सीख जाता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि इंसान और उसका गुस्सा, इन दोनों के बीच दो ही रिलेशनशिप हो सकते हैं, या तो हम अपने गुस्से को काबू करें या हमारा गुस्सा हमें काबू करे। तो जब हम तौहीद को मानते हैं, इसका मतलब है खुदा को मानते हैं, उसके अहकाम को मानते हैं। तो खुदा ने कहा, मेरे नेक बंदे वो हैं कि जब उन्हें गुस्सा आए तो माफ करते हैं। हजरत मोहम्मद ने फरमाया कि जो शख्स अपने गुस्से को कंट्रोल करेगा, क़यामत में खुदा उससे अपने अजाब को रोक लेगा। आप देखें कि हमारे समाज में बहुत सारी जो बुराइयां हैं उसकी वजह गुस्सा है। मिसाल के तौर पे इसका सबूत आपको पुलिस चौकी, पुलिस थानों में मिलता है, अस्पतालों में मिलता है, कोर्ट में मिलता है। सिर्फ गुस्से की वजह से इंसानी समाज कितने सारे मसाइल और मुश्किलात का शिकार हो जाता है। यही वजह है कि इस्लाम गुस्से के बारे में बहुत खास तालीमात देता है। हजरत मोहम्मद ने फरमाया, गुस्सा आए तो खामोश हो जाओ, गुस्सा आए खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ, गुस्सा आए तो वुजू करो। तो ये तालीमात इसलिए ताकि इंसान अपने गुस्से को अपने काबू में करे और उसकी जिंदगी गैर जरूरी मुश्किलात का शिकार ना हो। तौहीद का मानना इंसान के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा करता है, उसके अंदर सेल्फ रेस्पेक्ट पैदा होती है, क्योंकि वो ये मानता है कि मैं एक ऐसे खुदा को मानता हूं जो किसी का मोहताज नहीं, लेकिन हर कोई उसका मोहताज है। तो ये चीज इंसान की निगाह में उसकी अपनी इज्जत को बढ़ाती है और वो अननेसेसरी बटरिंग, चापलूसी, खुशामद, इन सारी चीजों से बच जाता है, जिसका फायदा ये होता है कि उसकी सारी एनर्जी उसके टैलेंट में खर्च होती है और उसकी सलाहियत बढ़ने लगती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि तौहीद को मानने से इंसान का खुदा के साथ डायरेक्ट कनेक्टिविटी पैदा होती है और मिडिल मैन का कॉन्सेप्ट खत्म होता है, क्योंकि जब हम एक ऐसे खुदा को मान रहे हैं जो हर जगह मौजूद है, हमें देख रहा है, हमारी सुन रहा है, तो इंसान की गुलामी से आजाद होता है। फिर वो किसी के सामने मजबूर नहीं होता कि उसकी मदद के बगैर वो खुदा तक ना पहुंचे, बल्कि वो खुदा से बराह रास्त बात कर सकता है, दुआ मांग सकता है, मदद तलब कर सकता है। तौहीद को मानने वाला इंसान अंधविश्वासी नहीं होता। यही वजह है कि हम देखते हैं कि जो लोग तौहीद को नहीं मानते, यानी खालिस से खुदा को नहीं मानते, कभी वो काले घोड़े के खुर की तलाश में निकल रहे हैं, कभी वो काले कुत्ते को तलाश कर रहे हैं, उनकी जिंदगी एक अजीब से क्राइसिस का शिकार हो जाती है। जरा जरा सी बात उनके लिए एक मसला बन जाती है। इसी तरह हम देखें कि तौहीद को मानने वाला खुदा को सबसे बड़ा मानता है, लेकिन उसके सामने खुद को सबसे छोटा मानता है, क्योंकि अगर हम खुदा को बड़ा मान रहे हैं लेकिन खुद को छोटा नहीं मान रहे हैं तो ये आधी बात है। मिसाल के तौर पे हम देखते हैं कि नमाज के अंदर सिजदे में हम अपनी नाक जमीन पर रखते हैं, जो इस बात का अमली इजहार होता है कि खुदा की बड़ाई के सामने हम अपनी इंफीरियरिटी को एक्सेप्ट कर रहे हैं। यही वजह है कि सिर्फ खुदा को बड़ा मानना काफी नहीं है। इब्लीस, शैतान खुदा को बड़ा मानता है लेकिन खुद को छोटा नहीं मानता। तो जब हम खुदा की बड़ाई के सामने खुद को छोटा मानते हैं तो इसका यह फायदा होता है कि दूसरे लोगों को हम अपने बराबर समझने लगते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि जो शख्स कमजोर है उसके साथ भी खुदा है और जो शख्स ताकतवर है उसके साथ भी खुदा है। तो गोया कि अगर कोई नाजायज है, नाजायज काम पर है और वो ताकतवर है, तो वो हमारी निगाहों में कमजोर हो जाता है, जबकि वो शख्स जो कमजोर है मगर जायज काम पर है तो वो हमारी निगाहों में ताकतवर हो जाता है। इस तरह इंसान किसी का हक नहीं मारता। आज हमारे जमाने में सारी दुनिया में जो क्राइसिस नजर आ रहा है उसकी एक बुनियादी वजह सिर्फ यही है कि या तो इनजस्टिस हो रहा है या इनजस्टिस का रिएक्शन हो रहा है, कभी ताकतवर की तरफ से और कभी कमजोर की तरफ से। लेकिन अगर लोग तौहीद को सही मायनों में मानने लगे तो वो जान लेंगे कि खुदा की ताकत के सामने उनकी ताकत कुछ नहीं, उनके पास जो भी पावर है वो टेम्परेरी है, इसलिए वो जुल्म से बचेंगे। तौहीद का एक असर ये होता है कि इंसान का लेवल ऑफ मॉरलिटी बढ़ जाता है, क्योंकि जब हम ये मानते हैं कि खुदा है, वो देख रहा है, मरने के बाद उसे हिसाब देना है, तो हम झूठ से बचते हैं, हम सच बोलना पसंद करते हैं। सच बोलने से इंसान मैन ऑफ प्रिंसिपल बनता है, समाज डबल स्टैंडर्ड से आजाद हो जाता है। तब हम ज्यादा से ज्यादा वफादार रहने की कोशिश करते हैं, हमारा लेवल ऑफ सैक्रिफाइस, कुर्बानी देने का जज्बा बढ़ जाता है। अगर हम 100 रुपए कमाते हैं तो उसमें से 40 रुपए, 50 रुपए, 80 रुपए, यहां तक के 100 रुपए भी दूसरे की मदद के लिए खर्च कर सकते हैं, क्योंकि हमारा ये यकीन होता है कि जो खुदा देख रहा है वो हमें बदला भी देगा। बदला मिलना यकीनी होता है, इसलिए हमारा सैक्रिफाइस लेवल बढ़ जाता है। तौहीद को मानने से एक फायदा ये होता है कि मेंटल हेल्थ अच्छी होती है। काफी दिन पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक बहुत बड़ा सेमिनार किया जिसमें उन्होंने इस बात को जानने की कोशिश की कि सेहत किसे कहते हैं।
تو انہوں نے صحت کی ایک فائنل ڈیفینیشن بتائی, the optimum level of physical, mental, psychological and spiritual well-being and not merely the absence of disease. یعنی آپ صحت مند تب ہوں گے جب آپ کی دماغی حالت, آپ کی جسمانی حالت, آپ کی نفسیاتی حالت مکمل ہو, ٹھیک ہو, ورنہ آپ صرف جسم کی طاقت کی وجہ سے صحت مند نہیں کہلائے جا سکتے. تو توحید کو ماننے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی مینٹل ہیلتھ اچھی ہوتی ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ مینٹل پولوشن نہیں ہوتا, کیونکہ جب ہم خدا کو مانتے ہیں تو اس کے کہنے کو مانتے ہیں. خدا نے منع کیا کہ بیک بائٹنگ مت کرو, خدا نے منع کیا کہ گاسپس مت کرو, خدا نے منع کیا کہ اننیسیسری تجسس مت کرو, شک مت کرو. تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے ذہن کو بری باتوں سے بچا لیتے ہیں, کیونکہ انسان کا ذہن ایک باغ کی طرح ہے. جس طرح اگر آپ باغ کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو باغ خراب ہو جاتا ہے, اسی طرح ذہن میں اگر نگیٹو خیالات ہوں گے تو اس سے کبھی تعمیری اور کنسٹرکٹیو کام نہیں ہو سکتا. تو انسان کے دماغ میں جو سوچیں ہوتی ہیں اس کا اور عمل کا بالکل ایسا ہی ریلیشن شپ ہوتا ہے جیسے کہ بیل اور بیل گاڑی, کہ جہاں بیل جاتا ہے وہیں گاڑی بھی جاتی ہے. تو توحید کو ماننے کا فائدہ یہ کہ ذہن ان نیسیسری پولوشن سے بچتا ہے اور مینٹل ہیلتھ انسان کو نصیب ہوتی ہے. ہمارے زمانے میں ایک سب سے نیا مسئلہ یہ پیدا ہو گیا کہ کرائسس آف ٹرسٹ, اعتماد کا بحران. لوگ ایک دوسرے پہ بھروسہ نہیں کر رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو کہہ رہے ہیں وہ نہیں کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ باپ نے کہا کہ جھوٹ مت بولو, لیکن ابھی کوئی ملنے آیا تو باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے کہہ دو ہے نہیں, یا کوئی ٹیلی فون آیا تو کہتا ہے کہہ دو ہے نہیں, اگر اسے نہیں ملنا ہوتا. ٹیچر نے کہا ایماندار رہو, لیکن وہ خود کلاس نہیں لے رہا. لیڈر نے کہا دیش کے لیے قربانی دو, لیکن وہ خود دیش کو اپنے اوپر قربان کر رہا ہے, فلاں گھوٹالا فلاں گھوٹالا. تو اس کا اثر نئی نسل پر یہ ہوتا ہے کہ اعتماد کا بحران, ان کے سامنے کوئی رول ماڈل نہیں ہوتا. اب وہ کسے فالو کریں؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مزے کو اپنا رول ماڈل بناتے ہیں, اور ہیڈونزم جیسے فلسفیز دنیا میں مشہور ہوتی ہیں. ہیڈونزم کا مطلب ہے زندگی کا مقصد مزہ حاصل کرنا, چاہے کیسے ہی کیوں نہ ہو. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں انٹرٹینمنٹ اور انٹرٹینر سپر اسٹار کا درجہ رکھتے ہیں, لوگ ان کی خدا کی طرح پرستش کرتے ہیں. وجہ صرف یہی ہے کہ اعتماد کے بحران کی وجہ سے, کرائسس آف ٹرسٹ کی وجہ سے رول ماڈل کی کمی ہے, لہٰذا وہ کمی ان سے پوری کی جاتی ہے. ان کا ایک المیہ یہ کہ وہ جو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے وہ جو ماڈل دے رہی ہے وہ کنٹراڈکٹری ہے. مثال کے طور پہ پچھلے دنوں ہندوستان کے سپر اسٹار شاہ رخ خان کی ایک فلم آئی دل تو پاگل ہے, جس میں وہ ایک ایسی لڑکی کی تلاش کرتے ہیں جو بہترین ڈانسر ہو اور بہت شائی ہو. یہ پاسبل نہیں ہے. جو لڑکی شرمیلی ہوگی وہ ڈانسر نہیں ہو سکتی, جو ڈانسر ہوگی وہ شرمیلی نہیں ہو سکتی. تو نتیجہ یہ ہے کہ جو رول ماڈل بنائے جا رہے ہیں ان کے افکار میں خود اتنا کنٹراڈکشن ہے کہ فالوورز کی لائف میں وہ کنٹراڈکشن آ جاتا ہے. جبکہ جب ہم توحید کو مانتے ہیں تو خدا کہتا ہے قرآن میں کہ وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. توحید کے ماننے والا اپنے قول, اپنی بات اور اپنے عمل میں کنٹراڈکشن نہیں رکھتا, جس کا فائدہ اس کی نئی جنریشن کو ملتا ہے. اسی طرح ہم دیکھیں کہ توحید کو ماننے سے سینس آف اکاؤنٹیبلٹی, سینس آف ریسپانسبلٹی پیدا ہوتی ہے, کیونکہ توحید کا ماننے والا یہ مانتا ہے کہ خدا نے انسان کو ہمیشہ کے لیے پیدا کیا, اس کی زندگی کو دو حصوں میں تقسیم کیا, پری ڈیتھ لائف اینڈ پوسٹ ڈیتھ لائف, یعنی موت سے پہلے کی زندگی, موت سے بعد کی زندگی, اور ان دونوں کے بیچ میں اس نے موت کو رکھا جو کہ ایک تبادلہ ہے. موت کے پہلے کی زندگی ٹیمپریری ہے اور انسان کے ٹیسٹ اور ٹرائل کے لیے ہے. موت کے بعد کی زندگی اٹرنل ہے اور پلیس آف ریوارڈ یا پنشمنٹ ہے, کہ وہاں اس کو سزا یا جزا دی جائے گی دنیا میں کیے گئے کام کے بدلے. اچھی بات یہ کہ انسان ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے پیدا کیا گیا. موت ایک تبادلہ ہے, ایک سوئچ اوور ہے. تو جب توحید کے ماننے والا اپنے خدا کی اس اسکیم کو جانتا ہے تو اس کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہوتا ہے, اور وہ اس کے اندر سینس آف ریسپانسبلٹی پیدا ہوتا ہے. حضرت محمد نے فرمایا کہ ہر شخص چرواہا ہے, اس سے اس کے ریوڑ کے بارے میں پوچھا جائے گا, یعنی ہر آدمی ذمہ دار ہے اپنے ڈیپینڈنس کے بارے میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آخرت میں کوئی شخص اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا جب تک کہ 4 سوالوں کا جواب نہ دے کہ اپنی زندگی کہاں گزاری, اپنی جوانی کہاں خرچ کی, اپنی دولت کیسے کمائی اور دولت کو کہاں خرچ کیا. تو توحید کے ماننے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان یہ سمجھنے لگتا ہے کہ خدا ہے, وہ دیکھ رہا ہے اور اس کو حساب دینا ہے. سائنٹیفکلی بھی اب یہ بات ثابت ہے کہ ہماری سوچیں ہمارے نان کانشیس میں ریکارڈ ہو رہی ہیں, ہماری باتیں ساؤنڈ ویوز میں ریکارڈ ہو رہی ہیں,
اور ہمارے موومنٹ ہیٹ ویوز میں